अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, MAB TV में आपका फिर से इस्तक़बाल है। मौजूदा हालात की परेशानियां कम नहीं हुई थी। अब टिड्डियों का काफ़िला पाकिस्तान से होते हुए हिंदुस्तान आ पहुंचा है। ये टिड्डियां, जिसे लोकस्ट कहा जाता है, लाखों की तादाद में झुंड बनाकर फसलों पर हमला करती हैं और अरबों रुपयों की फसल को नुकसान पहुंचाती हैं। कोरोना के बाद अब इन टिड्डियों का हमला हुआ है। ये अपना सफ़र ईरान, पाकिस्तान, बलूचिस्तान, राजस्थान से होते मध्य प्रदेश और अब उत्तर प्रदेश तक आ गई हैं। ये दिन में 130 किलोमीटर का रास्ता तय करते हैं। 1 स्क्वायर किलोमीटर की टिड्डियों का झुंड, जिसमें 40 मिलियन टिड्डियाँ होती हैं, वो तकरीबन 35,000 लोगों की जितनी खुराक खा जाती हैं। आज की वीडियो में जानेंगे इनकी अक़साम और इनके ताल्लुक़ से और इनके हमलों से कैसे बचें। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मैं हूं मोहम्मद अब्दुल बासित और आप देख रहे हैं MAB TV। टिड्डियाँ हशरात के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती हैं। टिड्डियों की 2 किस्में हैं, बर्री, बहरी। यहाँ बयान होगा बर्री टिड्डियों का। हुलिये से टिड्डियाँ मुख्तलिफ़ किस्म की होती हैं। बाज़ बड़ी होती हैं, बाज़ छोटी, और बाज़ सुर्ख़ रंग की होती हैं और बाज़ ज़र्द रंग की, और जबकि बाज़ सफ़ेद रंग की भी होती हैं। टिड्डियों की 6 टांगें होती हैं, 2 सीने में, 2 बीच में और 2 आखिर में। टिड्डी के मुख्तलिफ़ नाम होते हैं। इसका नाम अलज़बी होता है, और जब ये कुछ बड़ी हो जाती है और पर निकल आती हैं तो इसे गौगा कहा जाता है। और जब टिड्डी ज़र्द रंग की हो जाए और मादा टिड्डी काले रंग की हो जाए तो इस वक्त इस पर जरादा का नाम होता है, यानी टिड्डी कहा जाता है। इस जानवर के अंडे देने का तरीक़ा अजीब होता है। जब अंडे देने का इरादा करती है तो ऐसी सख्त और बंजर ज़मीन का इंतखाब करती है जहाँ किसी इंसान का गुज़र ना हुआ हो। फिर इस ज़मीन पर दुम से अपने अंडे के बखदर सुराख करती है और जिसमें वह अंडा देती है। नेज़ वहीं रखे रखे ज़मीन की गर्मी से बच्चा पैदा होता है। टिड्डी इन परिंदों में से है जो लश्कर की तरह एक साथ परवाज़ करती है और अपने सरदार के ताबे व मती होती हैं। अगर टिड्डियों का सरदार परवाज़ करता है तो ये भी इसी के साथ परवाज़ करती हैं, और अगर वो किसी जगह उतरता है तो ये भी इसी के साथ उतर जाती है। अल्लामा दमीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, टिड्डी में मुख्तलिफ़ जानवरों की 10 चीज़ें पाई जाती हैं। घोड़े का चेहरा, हाथी की आँख, बैल की गर्दन, बारहसिंगा का सींग, शेर का सीना, बिच्छू का पेट, गधा के पर, ऊँट की रान, शतरमुर्ग की टांग और सांप की दुम। इमाम दमीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, टिड्डी का लुआब नबातात के लिए ज़हर क़ातिल है। अगर किसी नबातात पर पड़ जाए तो इसे हलाक करके छोड़ देता है। यही वजह है कि जिस खेत में पहुंच जाती है इसको तबाह व बर्बाद कर देती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी हलाकत की दुआ मांगी थी और ये भी इरशाद फरमाया था कि तुम टिड्डियों को हलाक मत किया करो, क्योंकि ये तो हक़ ताला का लश्कर फ़ौज है। अल्लामा दमीरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अदम क़त्ल का हुक्म इस वक्त सही है जब तक खेती को कोई नुकसान ना पहुँचाए। क़यामत के हालात को हक़ ताला ने टिड्डियों से तशबीह दी है। फरमाते हैं, जिस रोज़ लोग ख़बरों से उठाए जाएंगे तो ऐसे मालूम होगा जैसे टिड्डियों का लश्कर चारों तरफ से फैला हुआ हो। हज़रत उमर फ़ारूक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने टिड्डियों के ताल्लुक़ से फ़रमाया था, अल्लाह ने 600 दरियाई मखलूक़ और 400 खुश्की की मखलूक़ बनाई है। जब हक़ ताला मखलूक़ को फ़ना करेंगे तो सबसे पहले टिड्डियों को फ़ना किया जाएगा, उसके बाद दिगर मखलूक़ को। तिरमिज़ी में ये बात ज़िक्र है कि तमाम मखलूक़ में टिड्डी को सबसे पहले हलाक किया जाएगा, क्योंकि ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पैदा करने के बाद बची मिट्टी से बनाई गई हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, मछली और टिड्डी और दोनों खून यानी जिगर और सिल्ली हलाल कर दिए गए हैं। ये टिड्डी दल रोज़ाना 120 से 130 किलोमीटर का सफ़र करते हैं। ये अपनी भूख मिटाने फसलों को खाती हैं। FAO के मुताबिक एक औसत टिड्डी दल इतनी फसलें तबाह करती हैं जितना अनाज 2500 अफराद के लिए साल भर के लिए काफ़ी हो सकता है। 2003 में शुरू होने वाली टिड्डियों के हमले जो 2 साल तक जारी रहे थे, सिर्फ मगरबी अफ्रीका में $2.5 अरब मालियत की फसलें तबाह की थीं। ताहम सना 30, 40 और फिर सन 50 की दहाइयों में भी बहुत बड़ी तबाही वाले टिड्डियों के हमलों का सिलसिला जारी रहा था।
انہی ٹڈیوں کے کچھ جھنڈ کئی علاقوں میں پھیل گئے، جس کی وجہ سے انہیں ایک وبا قرار دینے کی ضرورت سمجھی گئی۔ صحرائی ٹڈیاں مغربی افریقہ سے لے کر انڈیا تک محیط 30 ممالک میں پھیلے خشک آب و ہوا والے خطے میں رہتی ہیں۔ یہ تقریباً 1 کروڑ 60 لاکھ مربع کلومیٹر کا رقبہ بنتا ہے۔ اقوام متحدہ کے مطابق کچھ برس قبل جنوبی عربی جزیرے نما کے علاقے میں نمی والے سازگار حالات کی وجہ سے ٹڈیوں کی 3 نئی نسلوں کی افزائش ہوئی اور کسی کو اس کا علم نہیں ہوا۔ آخر ان ٹڈیوں کو کیسے ختم کیا جا سکتا ہے؟ ان ٹڈیوں کی تعداد اربوں میں ہے۔ انہیں آسمان سے ہوائی جہازوں کے ذریعے نشانہ بنایا جا سکتا ہے اور ان کی تعداد کم کرنے کے لیے ان کو انڈوں سے نکلنے سے روکنا ہوگا۔ اس وقت تحقیق جاری ہے، ماحول خراب کیے بغیر ان ٹڈیوں کو کیسے نمٹا جائے۔ فی الحال سب سے زیادہ استعمال ہونے والا طریقہ کرم کش ادویات کا چھڑکاؤ ہے۔ ان حشرات پر ہاتھ سے اسپرے کرنے یا مشینوں سے اسپرے کرنے یا ہوائی جہازوں سے اسپرے کرنے سے بڑے بڑے جھنڈ کو نشانہ بنا کر کیمیائی ادویات کے ذریعے ایک چھوٹے سے وقت میں ختم کیا جا سکتا ہے۔ کینیا میں ٹڈیوں کے حملے کو روکنے کے لیے ہوائی اسپرے کرنے کی کوشش تیز کر دی گئی تھی، لیکن اتنی بڑی تعداد میں ان کی آبادی کو روکنا اور دور دراز پھیلے جھنڈوں کو روکنا کافی مشکل کام تھا، اور ایسا ان ملکوں میں کرنا اور بھی دشوار ہو جاتا ہے جہاں کئی دہائیوں سے ٹڈیوں کے حملے سے نمٹنے کا تجربہ ہی نہیں ہوا ہو، کیونکہ وہاں اس قسم کا کوئی انفراسٹرکچر موجود ہی نہیں ہوتا ہے۔ FAO کے مطابق روزانہ 350 مربع میل علاقے میں تقریباً 18 لاکھ ٹن کی زرعی خوراک کھاتے ہیں۔ ٹڈیوں کا ایک اوسط سائز کا جھنڈ 40 کلومیٹر سے لے کر 60 کلومیٹر کے علاقے پر پھیلا ہوا ہو سکتا ہے۔ ٹڈیاں کھانے کے شوقین لوگ اسے خشکی کا جھینگا کہتے ہیں، اور ان کے مطابق جتنی طاقت سمندری جھینگوں میں ہوتی ہے اتنی ہی طاقت ٹڈیوں میں بھی ہوتی ہے۔ ٹڈیاں کھانے کے شوقین لوگ اسے خشکی کا جھینگا کہتے ہیں، اور ان کے مطابق جتنی طاقت سمندری جھینگوں میں ہوتی ہے اتنی ہی طاقت ٹڈیوں میں بھی ہوتی ہے۔ سعودی عرب میں زندہ ٹڈیاں خریدی جاتی ہیں اور انہیں 2 طریقوں سے پکایا جاتا ہے۔ ایک طریقہ یہ ہے کہ ٹڈیوں کو پانی میں ابالنے کے بعد تیل میں فرائی کیا جاتا ہے اور پھر اپنی پسند کے مسالے ڈال کر کھایا جاتا ہے۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ انہیں چاول کے ساتھ پکا کر کھایا جاتا ہے۔ افریقی ممالک میں ٹڈیوں کو خشک کر کے پکایا جاتا ہے، اور بعض ممالک میں ٹڈیوں کو سینڈوچ میں ڈال کر کھایا جاتا ہے۔ ماہرین کے مطابق ٹڈیاں پروٹین سے بھرپور ہوتی ہیں۔ ان میں 62% پروٹین، 17% تیل اور 21% میگنیشیم، کیلشیم، آئرن، سوڈیم، پوٹیشیم اور فاسفورس ہوتا ہے۔ ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ ٹڈیاں کھانے سے مختلف موسمی بیماریاں ختم ہوتی ہیں۔ ٹڈیاں کیونکہ مختلف پتوں سے غذا حاصل کرتی ہیں، اسی لیے ان کے کھانے سے جسم کو غذائیت ملتی ہے، جس سے انسان توانائی اور فرحت محسوس کرتا ہے۔ جڑی بوٹیوں سے علاج معالجہ کرنے والے سعودیوں کا کہنا ہے کہ ٹڈیاں کھانے سے جوڑوں کا درد ختم ہوتا ہے۔ یہ کمر درد کا فعال علاج ہے۔ جن بچوں میں افزائش سست ہوتی ہے انہیں ٹڈیاں کھلائی جا سکتی ہیں۔ دوسری طرف سعودی وزارت زراعت و ماحولیات نے شہریوں سمیت غیر ملکیوں کو متنبہ کیا ہے کہ ٹڈیاں کھانے سے مختلف قسم کی بیماریاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ محکمے کے مطابق ملک میں آنے والی ٹڈیوں کے خاتمے کے لیے مختلف اوقات میں زہریلے اسپرے کیے جاتے ہیں، اور ان میں اسپرے کے اثرات پائے جاتے ہیں جو پکانے یا ابالنے سے ختم نہیں ہوتے۔ وزارت نے کہا ہے کہ سعودی شہری اور غیر ملکی اپنی سلامتی کے لیے ٹڈیاں کھانے سے اجتناب کریں۔ فصلوں پر موجود پیسٹی سائیڈ ہوتے ہیں۔ جب یہ ٹڈیاں فصل کھاتی ہیں تو ساتھ میں فصلوں پر موجود ادویات بھی ان میں منتقل ہوتے ہیں، جو کہ انسانوں کے لیے مضر ثابت ہوں گے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔